पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का यौमिया तयन। डीजल ₹5.71 फी लीटर महंगा, नई कीमत ₹360.06 फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोल मामूली सस्ता हुआ, फी लीटर कीमत में 35 पैसे की कमी की गई, नई कीमत ₹315.80 फी लीटर हो गई है। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव, 7% तक कमी। बरतानवी ब्रेंट 88, अमरीकी WTI क्रूड की $82 फी बैरल में ट्रेडिंग। और गैस सेक्टर पर हुकूमत और IMF के वर्चुअल मुज़ाकरात, 1700 अरब रुपए के गर्दिशी कर्ज कम करने के सेटलमेंट प्लान पर इत्तफाक नहीं हो सका है। आलमी मालियाती इदारे ने नई शराइत पेश कर दी हैं। पेट्रोलियम डिवीजन हुकाम के एतराज़ात, हतमी बातचीत अब सितंबर में होने का इम्कान है। आगे बढ़ते हैं, कुछ जिक्र करेंगे गैर मुल्की करेंसीज का। इंटरबैंक में डॉलर की कदर में आज 3 पैसे की कमी हुई है, जिसके बाद कीमत ₹277.92 पर आ गई है। यूरो को देखें तो ये आज 5 पैसे सस्ता हुआ है। फिर बरतानवी पाउंड की कदर में 88 पैसे की कमी हुई है, जिसके बाद इसकी कीमत ₹373.53 हो गई है। गोल्ड मार्केट की बात करते हैं, इससे आगे हम जब चलेंगे तो गोल्ड के हवाले से आपको तफसीलन बताएंगे भी कि इस वक्त मार्केट की क्या सूरत हाल है। लेकिन अभी आपको ये बताएं कि मुल्क में सोने की कीमत में इजाफा हुआ है और फी तोला 4,700 रुपये महंगा हुआ है, जबकि कीमत 4,29,236 रुपये हो गई है। फिर 10 ग्राम के हवाले से आपको बताएं कि इसके रेट्स में 4,000 रुपये इजाफा हुआ है। फिर इंटरनेशनल मार्केट को अगर देखा जाए तो $47 फी ओंस ये महंगा हुआ, जिसके बाद कीमत $4,068 पर पहुंच गई है। जो फरवरी में हम देख रहे थे कि किस तरीके से कीमतें $5,000 के अराउंड थी, जो पे कम होते होते अब यहाँ तक पहुँच गई हैं। इस हवाले से हम तफसीलन बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आज के प्रोग्राम में जिक्र करेंगे एनर्जी सप्लाई चेन का। मशरक़ वस्ता में जारी कशीदगी अब सिर्फ फौजी तनाज़ा नहीं रहा है, इसके असरात आलमी मईशत पर बहुत ज़्यादा नुमायाँ हो रहे हैं। मशरक़ वस्ता में ईरान, सऊदी अरब, इराक, कुवैत, कतर और UAE जैसे बड़े तेल और गैस पैदा करने वाले ममालिक मौजूद हैं। जंग या कशीदगी में जैसे ही इजाफा होता है, आलमी तवानाई मंडी फौरी रद्द अमल देती है। आपने हरमुज से दुनिया की एनर्जी सप्लाई का तकरीबन 20% गुजरता है। जैसे ही इस अहम बहरी रास्ते पर खतरात बढ़ते हैं तो सिर्फ तेल की सप्लाई नहीं बल्कि तजारती जहाज़ों के फ्रेट चार्जेस, फिर मैरीटाइम इंश्योरेंस और लॉजिस्टिक्स की जो लागत है वो भी बढ़ जाती है, जिसका बोझ फिर हम देखते हैं कि दरामदी अशिया पर और ईंधन की कीमतों की सूरत में सार्फिन तक पहुँचता है। फिर महंगाई में इजाफा होता है। अगर इसके पाकिस्तान पर असरात की बात की जाए तो हम अपनी तवानाई की ज़रूरियात का बड़ा हिस्सा इंपोर्ट करते हैं। बहरान का बराह रास्त असर बर्दाश्त करते हैं। इंपोर्ट बिल हमारा मुसलसल इसी वजह से बढ़ता जा रहा है और फिर महंगाई में भी इजाफा हो रहा है, जो कि डबल डिजिट में इस वक्त पहुंच चुकी है। ज़र मुबादला के ज़खायर पर दबाव आता है और रुपए की कदर भी मुतासर हो सकती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भी एक माह पहले की स्टेटमेंट है कि तेल का हफ्तावार दरामदी बिल $30 करोड़ से बढ़कर $80 करोड़ हो चुका है। मशरक़ वस्ता की सूरत हाल का असर सिर्फ पेट्रोलियम मसनूआत पर ही नहीं पड़ता, बल्कि इससे LNG की सप्लाई भी मुतासर हुई है, जो इस वक्त पावर प्लांट्स और इंडस्ट्रीज़ का पहिया चलाने के लिए बहुत ज़रूरी है। कतर से LNG ना मिलने पर हुकूमत ने इंटरनेशनल मार्केट से कार्गोज मंगवाना शुरू कर दिए हैं, जिसकी कीमत कतर की गैस के मुकाबले में डबल है। इसका असर बिजली की कीमतों में इजाफे की सूरत में पड़ेगा। आने वाले वक्त में हम देखेंगे बिजली की कीमतों में इजाफा मजीद हो सकता है। फिर दूसरी जानिब हम ये देखें कि पहले पेट्रोलियम कीमतों के तयन के लिए माहाना बुनियादों को तब्दील करके 15 रोज़ के लिए किया गया। जैसे जैसे जंग जारी रही हम देखते रहे कि इसमें तब्दीली होती रही, फिर इसको कम करके हफ्तावार लाया गया और अब यौमिया बुनियादों पर पेट्रोलियम कीमतों का तयन शुरू हो चुका है। ये इम्प्लीमेंट होना शुरू हो गया है। हुकूमत भी अब पेट्रोलियम कीमतों के असरात को खुद बर्दाश्त करने के बजाय सार्फिन को फौरी मुंतकिल करने की पॉलिसी पर अमल पैरा है। अब सवाल यह है कि यौमिया बुनियादों पर कीमतों के तयन से हुकूमत को क्या फ़ायदा मिलेगा? क्या इससे सार्फिन मुतासर नहीं होंगे? महंगाई मजीद नहीं बढ़ेगी? तेल की कीमतों के तयन के लिए सप्लाई के बजाय मार्केट में तब्दील होने वाली जो कीमतों पर क्यों इन्हिसार किया जा रहा है? क्या हमें इस नई आलमी हकीकत को अब तस्लीम कर लेना चाहिए कि अब ऐसे तनाज़ात में कभी जंग बंदी और कभी दोबारा हमलों का सिलसिला किसी वक्त भी जारी हो सकता है, जिसके बायस फिर तेल और दीगर अजनास की कीमतों में मुसलसल उतार चढ़ाव मामूल बन जाएगा? अगर ऐसा ही है तो क्या पाकिस्तान समेत दीगर तरक्की पजीर ममालिक को अपनी तवानाई, इम्पोर्ट और मुआशी पॉलिसियों में ऐसी इस्लाहात करनी चाहिए जो उन्हें बार बार आने वाले बैरूनी झटकों से ज़्यादा महफूज बना सकें? आज इस पर हम बात करेंगे। हमारे मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं, एनर्जी एक्सपर्ट हैं डॉक्टर आफिया मलिक साहबा, वो हमें जॉइन साथ में डॉक्टर खालिद वलीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एनर्जी इकोनॉमिस्ट हैं। खालिद वलीद साहब, सबसे पहले मैं आपकी जानिब आऊँगा। डॉक्टर साहब ज़रा बताइएगा, अगर हम ग्लोबल एनर्जी को की सूरत हाल इस वक्त देखें, ज़ाहिर है जंग एक बार फिर शुरू हो चुकी है, हमने देखा बीच में सीज़ फायर भी हुआ, लेकिन इस वक्त क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, अनसर्टेनिटी जो है उसकी वजह से आपकी जो सुपर इन्फ्लेशन साइकिल है वो दोबारा से स्टार्ट हो चुका है। ना सिर्फ आपका पेट्रोलियम सेक्टर बल्कि आपका इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर इससे डायरेक्टली मुतासिर होगा। आपने अपने इब्तिदाइये में बताया कि RLNG जो है उसकी अगर आप
ایک تو یہ کہ وہ کرٹیل ہوتی ہے، یا اگر آپ اس کو مہنگے داموں پہ لیتے ہیں تو آپ کی الیکٹریسٹی پرائس بڑھ جائے گی. آپ کو کچھ نمبرز بتاتا ہوں جو ہم نے پلاننگ کی تھی اس سال کے لیے. ہم نے کوئی اراؤنڈ 15 سے 20% الیکٹریسٹی RLNG پہ پروڈیوس کرنی تھی. اور اگر آپ پچھلے ٹرینڈز دیکھیں RLNG کے تو RLNG پلانٹس جو ہیں وہ آپ شام کے اوقات میں یا جو آپ کا پیک ٹائم ہے اس میں چلاتے ہیں. اگر RLNG اویلیبل نہیں ہوگی یا اگر مہنگے داموں میں اویلیبل ہوگی تو آپ کو یا تو پیک آورز میں لوڈ شیڈنگ کرنی پڑے گی یا آپ کو مہنگی بجلی پروڈیوس کرنی پڑے گی. اگر آپ جون کا الیکٹریسٹی جنریشن مکس دیکھیں پاکستان کا تو RLNG جو پچھلے سال کوئی اراؤنڈ 20 سے 23 روپے پر یونٹ اس کی فیول چارج تھا، اب وہ 35 روپے ہو گیا. اسی وجہ سے آپ کو فیول چارجز جو ہیں وہ بڑھا کے دینے پڑے ہیں. اسی طرح اگر آپ پیٹرول کی پرائسز انکریز دیکھیں، خاص طور پہ ڈیزل کا انکریز دیکھیں. ڈیزل چونکہ آپ کا ایگریکلچرل فیول ہے تو اس کا امپیکٹ رورل اکانومی پہ زیادہ آتا ہے. آپ کے ایگریکلچر بالکل. فارمر کی جو ان پٹ ہے وہ جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. تو ڈائریکٹ امپیکٹس ہیں پاکستان پہ، پاکستان کے الیکٹریسٹی سیکٹر پہ، ٹرانسپورٹیشن سیکٹر پہ اور آپ کے ایگریکلچرل پروڈکشن پہ. تو اگر حکومت یہ شاکس جو ہیں وہ ڈائریکٹلی فارمرز پہ اور آپ کی انڈسٹری پہ لے کے آتی ہے تو پاکستان کی جو اکنامک گروتھ ہے، خاص طور پہ جو ایگریکلچرل انڈیوسڈ اکنامک گروتھ ہے وہ سلو ڈاؤن ہوگی اور اگلے جو سال کے نمبرز ہیں وہ گروتھ کے نمبرز جو ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، ہم پاکستان کی جو صورتحال ہے انرجی سیکیورٹی کو لے کر اس کو تفصیلی اس حوالے سے بات کرتے ہیں. اگر ہم ذرا گلوبلی سب سے پہلے دیکھ لیں کہ یہ جو جنگ ہے اب یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ طویل ہوتی جا رہی ہے. اب سعودی عرب ہو، UAE ہو یا عراق ہو، وہ اپنی نئی جو پائپ لائنز ہیں یا متبادل جو آلٹرنیٹو پورٹس ہیں اس کی طرف جا رہے ہیں گلوبل انرجی سپلائی کو سیکیور بنانے کے لیے. لیکن ان کی اتنی کیپیسٹی آپ کو لگتی ہے اتنی ان کی یا وہ کیپیسٹی اتنی محدود ہے کہ ہم ایک آلٹرنیٹو پیدا کرنے میں وہ کامیاب نہیں ہو سکیں گے؟ دیکھیں آلٹرنیٹ کی طرف گئے، آپ نے دیکھا کہ جو آلٹرنیٹ روٹس تھے، آلٹرنیٹ پائپ لائنس تھیں وہ بنانا شروع کی. لیکن ابھی اگر آپ تھوڑا سا جیو پولیٹیکل سینیریو دیکھیں تو جو یمن کے وہ حوثی باغی ہیں انہوں نے وہ دوسرا آلٹرنیٹ روٹ بھی بند کر دیا ہے. تو جب بھی اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے تو اگر سپلائی ہو بھی رہی ہے تو اس سپلائی کو ٹرانسپورٹ جن شپس نے کرنا ہے، فریٹس نے کرنا ہے، ان کی جو انشورنس کاسٹ ہے وہ بڑی بڑھ جاتی ہے. اگر ابھی آپ کمپیئر کریں انشورنس کاسٹ کو جو وار سے پہلے کی تھی اس سے کوئی اراؤنڈ 500% جو ہے وہ اضافہ ہو چکا ہے اس میں، اور کچھ کیسز میں تو یہ اضافہ 800 سے 900% ہے. تو اگر ایکسیسیبلٹی ہے بھی ہے، فیول اویلیبل بھی ہے، آپ سپلائیز پائپ لائنس کے تھرو، آلٹرنیٹ پائپ لائنس کے تھرو اس کو ٹرانسمٹ کر بھی سکتے ہیں. تو اگر انشورنس کاسٹ زیادہ ہے تو اس انشورنس کاسٹ کی وجہ سے آپ کی فیول چارجز گلوبل آئل مارکیٹ میں بڑھتے ہیں اور وہ ڈائریکٹلی پھر امپیکٹ آتا ہے ڈیولپنگ کنٹریز پہ، انڈر ڈیولپڈ کنٹریز پہ. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ فیول سے ہٹ کے آپ RLNG اور دیگر چیزیں دیکھیں تو وہ اسپاٹ مارکیٹ میں اس کی پرائس ڈبل سے بھی زیادہ ہے. تو جب تک آپ اس چیز کو سالو نہیں کرتے کہ انشورنس مارکیٹ کا رول کس طرح سے ہے، کوئی بھی ایک چھوٹی سی چیز، چھوٹی سی انسٹیبلٹی جو ہے وہ انشورنس کاسٹ کو، انشورنس پریمیم کو جو ہے وہ بڑھا دیتی ہے اور اس کے امپیکٹس جو ہیں وہ ڈیولپنگ کنٹریز پہ آتے ہی آتے ہیں. جب تک ایک لانگ ٹرم پیس ایگریمنٹ سائن نہیں ہو جاتا اور اس کو دونوں فریقین جو ہے وہ لیٹر اینڈ اسپرٹ میں جو ہے وہ امپلیمنٹ نہیں کرتے، تب تک یہ انشورنس کاسٹ جو ہے یہ ٹال لیتی رہے گی اور جو پرائسز ہیں گلوبل آئل پرائسز وہ بڑھتی ہی جائیں گی. بالکل صحیح. ڈاکٹر حافظ صاحب، میں آپ کی جانب آؤں گا. جیسا کہ ڈاکٹر صاحب فرما بھی رہے ہیں یہ بات بالکل درست ہے کہ جب تک یہ انسٹیبلٹی رہے گی، جب تک ہم یہ دیکھتے رہیں گے کہ انشورنس کاسٹ زیادہ رہے گی اور اس کی وجہ سے ہم کسی قسم کی اسٹیبلٹی یا پرائسز کو نیچے آتا نہیں دیکھیں گے آنے والے وقت میں. بالکل میں ایگری کروں گی اس بات سے کہ یہ تو رہے گا کہ یہ جب تک جو ہے نا گلوبلی یہ والے حالات جو ہیں بہتر نہیں ہوتے، پرماننٹ اس کا سلوشن نہیں نکلتا، تب تک یہ اتار چڑھاؤ جو ہے نا یہ چلتا رہے گا. اور اس کا ڈائریکٹلی جیسے ابھی وہ ڈاکٹر خالد نے بتایا کہ اس کا ڈائریکٹلی جو ہے نا وہ امپیکٹ ہماری اکانومی پہ آتا رہے گا. اور جہاں تک آپ نے بات کی آلٹرنیٹ روٹس کی، آلٹرنیٹ روٹس بے شک ہیں اور اس میں ٹھیک ہے وہ پریمیم بھی اس میں بڑھ جاتا ہے، لیکن وہ اس کے باوجود پریمیم ایڈ بھی کر دیں لیکن پھر بھی وہ جو ہے نا ہم اس کو وہ کمپلیٹلی جو ہے وہ سبسٹیٹیوٹ ایز اے سبسٹیٹیوٹ نہیں بن سکتے، کیونکہ ان کی کیپیسٹی ابھی اتنی زیادہ نہیں ہے کہ وہ اس کو جو ہے وہ کمپنسیٹ کر سکیں. اور اگر اس کو ابھی جس طرح سعودی عرب بھی اس کے بارے میں بات کر رہا ہے کہ اپنی جو ہے وہ پائپ لائن جو وہ ریڈ سی والی پائپ لائن ہے اس کو ایکسپینڈ کرنے کی بات کر رہا ہے، اسی طرح سے جو ہے وہ امریکہ نے بھی کچھ عراق کے ساتھ ایگریمنٹس وغیرہ بھی ہوئے ہیں. اس پہ جو بات چیت ہو بھی رہی ہے، یہ سارے لانگ ٹرم کے پروجیکٹس ہیں. تو امیجیٹلی اگر ہم بات کریں ایون شارٹ ٹرم سے لے کے میڈیم ٹرم تک، تو اس میں جو ہے نا ایسا کوئی سولوشن ابھی نظر نہیں آ رہا. اس میں یہ والی ساری جو ہے نا ولیٹیلیٹی سے
وہ رہے گی، اور اس کا ڈائریکٹلی امپیکٹ جو ہے نا وہ پاکستان کی اکانومی پہ اور ہمارے ڈفرینٹ سیکٹرز پہ اس کا وہ رہے گا.